नमाज से हमें स्टार्ट लेनी है। अगर ख्याल को पाक करना है तो नमाज बेहतरीन जरिया। खुदावंद आलम ने फरमाया अकीमुस सलात वला तकूनु मिनल मुशरिकीन। ए मेरे बंदे नमाज पढ़, नमाज पढ़। अगर तूने नमाज नहीं पढ़ी तो पूरी दुनिया तुझे मुसलमान कहेगी, मगर मैं तेरा रब तुझे मुशरिक कहूंगा। मुशरिक नजिस है। ये कितनी बड़ी बात है। जो इंसान नमाज नहीं पढ़ता वो खुद नजिस है, उसका खाना पीना हर चीज नजिस है। अल्लाह अकबर। अजीजों, नमाज को अहमियत दें। वाकई नमाज कब्र का सरमाया है, नमाज कयामत का सरमाया है। नमाज ही के जरिए से इंसान इन तहारतों को हासिल कर सकता है, इन मकामात को हासिल कर सकता है। नमाज से जर्रा बराबर गफलत न करें, क्योंकि ये देखिए दुनिया में हम भी इंसान हैं, जानदार हैं, हमें भी तकलीफ एहसास होता है, मगर हर चीज देखिए अल्लाह ने इस तरह खल की है कि इंसान पे कुर्बान हो रही है। आप बाग में चले जाते हैं, सेब तोड़ते हैं, कोई रोक नहीं सकता, आपका बाग है। दरख्त को एक ताकत नहीं है कि इनकार करे इंसान के सामने, दरख्त झुक जाता है। आप सब्जी बोते हैं, सब्जी काटते हैं, कोई इनकार कर सकता है? सब्जी को अल्लाह ने, जमीन को अल्लाह ने आपके मुती, आपके फरमा बरदार बनाया है। ये तो चलिए बेजान है। नहीं नहीं, आपने मुर्गी को ले लिया, आपने बकरे को ले लिया, उसकी गर्दन पे छुरी चला दी, वो भी आपके लिए हलाल है। हालांकि उनसे दर्द तो होता है, हैवान जानदार है, मगर जितने हलाल हैवान है वो आपके लिए अल्लाह ने जायज करे, कुर्बान हो सकते हैं आप पर। अल्लाह अकबर। जबकि वो भी जानदार है, मुर्गी को आप काट के खा सकते हैं, ये आपके लिए हलाल है। भाई इसी तरह से बकरा, उसे आप ज़बह करके आप खा सकते हैं। कभी आपने सोचा कि हमारे अंदर क्या खूबी है कि ये मुर्गियां हम खा रहे हैं, ये बकरियां हम खा रहे हैं, ये गाय हमारे लिए हलाल है, हम उन्हें कुर्बान कर सकते हैं? कभी आपने सोचा उसकी वजह क्या है? ये बेचारे हैवान हैं, ये मुर्गी है या बकरा हैवान है, इनके पास अक्ल नहीं है। ये हैवान कहता है मेरे पास शऊर नहीं है, अक्ल नहीं है, मेरे पास रूह अमरी नहीं है, मैं मारिफत खुदा हासिल नहीं कर सकता। ऐ इंसान, मैं इसलिए कुर्बान हो रहा हूँ तेरे लिए कि तू आजा, अपनी छुरी को मेरी गर्दन पे चला दे और टुकड़े टुकड़े करके मुझे खा ले, ताकि मैं तेरे बदन का हिस्सा बनूं, मैं तेरे बदन का खून बनूं, ताकि जब तू अपने रब को सजदा करे तो उसमें मेरा भी हिस्सा शामिल हो। सलावत पढ़े। नहीं कर सकता, मैं रुकू नहीं कर सकता, मैं इसलिए खुद को कुर्बान कर रहा हूँ कि मैं तेरे बदन का जुज बन जाऊं, हिस्सा बन जाऊं, ताकि जब तू इबादत करे, जब तू दुआ पढ़े, जब तू सजदा करे, जब तू रुकू में जाए तो मुझे भी उसका अजरो अजीम और सवाब मिले। अज़ीज़ान गिरामी, अब अगर कोई इंसान बदबख्त है कि हर रोज मुर्गी पे मुर्गी खाता चला जा रहा है, सजदा खुदा को एक नहीं दे रहा, तो कुरान कह रहा है कि लानत करने वाले इस पे लानत कर। कि मैं इसलिए तेरे लिए कुर्बान हुआ था कि तू मुझे खा के जाके गुनाह में ये ताकत से। ये तमाम चीजें इंसान के लिए इसलिए हलाल हैं ताकि इंसान इबादत करे। इसीलिए फरमाया इमाम जाफर सादिक ये हदीस काफी है, बहुत अहम है। किताब गुनाह ने कबीरा में नकल है, शहीद असग़र ने कई किताबों के हवाले भी दिए हैं। एक शख्स आए, इमाम से सवाल किया, मौला अगर कोई नमाज न पढ़े तो उसके लिए क्या हुक्म है? जानबूझ के अगर कोई नमाज न पढ़े तो इमाम ने फरमाया कि जो जानबूझ के नमाज न पढ़े वो काफिर है। परेशान हो गया, इतना बड़ा गुनाह। उसी सवाली ने कहा, मौला अगर कोई शराब पिए तो क्या वो काफिर है? इमाम ने कहा गुनाह बहुत बड़ा है मगर काफिर नहीं। मौला अगर कोई जिना करे तो काफिर है? कहा ये उससे बड़ा गुनाह है मगर वो भी काफिर नहीं। तो कहा इमाम से कि ए मेरे आका, मेरे मौला, अगर मैं ये बात जाके अपने गांव में करूंगा लोग नहीं मानेंगे। आप इमाम हैं, मैंने मान लिया, मगर मैं दलील चाहता हूँ, प्रूफ चाहता हूँ। आप फरमाते अगर कोई शराब पी ले वो काफिर नहीं है, अगर कोई जिना कर ले वो काफिर नहीं, लेकिन जो जानबूझ के नमाज न पढ़े वो काफिर है। लोग मेरी बात को नहीं मानेंगे, आपसे दलील चाहता हूँ। इमाम ने कहा देखो, जो इंसान शराब पीता है या जिना करता है, क्यों कि शैतान उसे जिना की लज्जत दिखा के गुमराह करता है। इंसान गुमराह हो जाता है,
اس کو شیطان کیسے بھٹکاتا ہے کہ اس میں لذت ہے، چاہے وہ 2-4 منٹ کی بس تو حقیر لذت صحیح، مگر شیطان اسے ایک مرتبہ گمراہ کر لیتا ہے، لذت دکھا کے زنا کی اس انسان کو شیطان گمراہ کر لیتا ہے۔ امام نے کہا دیکھو زنا کرتا ہے کوئی لذت کی وجہ سے، لیکن جو نماز نہیں پڑھتا تو نماز نہ پڑھنے میں تو کوئی لذت نہیں ہے۔ تو جو نماز نہیں پڑھتا اس لیے نہیں پڑھتا کیونکہ وہ نماز کو حقیر سمجھتا ہے، نماز کو معمولی سمجھتا ہے۔ تو جس نے نماز کو حقیر سمجھا اس نے نماز کو حقیر نہیں سمجھا بلکہ نماز کے حکم دینے والے کو حقیر سمجھا۔ اور سب سے پہلے نماز کا حکم خدا نے دیا، اس کے بعد نبی نے دیا، پھر اس کے بعد علی نے دیا۔ یعنی جو خدا کو حقیر سمجھے، نبی اور علی کو حقیر سمجھے، وہ مسلمان کیسے ہے؟ صلوات پڑھیں محمد۔ اندازہ لگائیے کہ نماز کی کتنی اہمیت ہے کہ جو قرآن نے فرمایا اقیموا الصلاۃ، یہ قرآن کی آیت ہے، ولا تکونوا من المشرکین، ورنہ تم نجس ہو جاؤ گے۔ مشرک، تمام جتنی چیزیں ہیں دنیا میں سب سے زیادہ نجس مشرک ہے، کافر سے زیادہ نجس مشرک ہے۔ قرآن نے کہا وہ مشرک ہے جو نماز کو ترک کرتے۔ اللہ اکبر۔ اب ایک عجیب حدیث ہے جو بعض لوگوں کے لیے شاید مشکل ہو مگر آیت کے ساتھ سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ حدیث یہ ہے کہ کتا جو ہے خدا نے اسے نجس خلق کیا، اس کا اپنا کوئی گناہ ہے نہیں، خود اللہ نے خلق کیا ہے اسے نجس۔ خنزیر، اسے بھی اللہ نے، پگ، اسے اللہ نے نجس خلق کیا، اس کا کوئی گناہ نہیں، پیدائشی خدا نے ایسا خلق کی۔ اور جب امام سے پوچھا کہ یہ کیوں ایسا ہے، امام نے کہا یہ جتنی مخلوقات تم دیکھ رہے ہو نا، پرندے دیکھ رہے ہو، حیوانات دیکھ رہے ہو، یہ تمام مخلوقات جو اللہ نے خلق فرمائی ہے اس میں تمہارے لیے ہدایت ہے۔ یہ نہ سمجھو کہ اس میں ہدایت نہیں، اس میں ہمارے لیے اللہ نے ہدایت خلق کی ہے، کہ ہم اگر غور کریں گے تو ہدایت ملے گی۔ میں کتا نجس سے اس میں کیا ہدایت ہے، اب خنزیر نجس اس میں کیا ہدایت ہے؟ عزیزان گرامی دیکھیے، یہ کتا نجس تو ہے مگر اس میں ایک عادت بڑی اچھی عادت ہے، یہ مالک کا وفادار ہے نا، یہ مالک کا وفادار ہے۔ 7 دن 5 دن بچا کھچا کھانا اسے آپ کھلا دیں، یہ آپ پہ حملہ نہیں کرے گا، یہ آپ پہ نہیں بھونکے گا، یہ اتنا نمک حلال ہے۔ اب یہ کتا، یہ ظاہر خدا نے نجس بنایا ہے اور ہمارے لیے ہدایت بنائی ہے۔ دیکھو یہ کتا ہے نجس مگر نمک حلال ہے، نمک حرام نہیں ہے۔ 7 دن 10 دن اسے کھانا کھلا کے دیکھو، یہ کبھی تم پر حملہ نہیں کرے گا، اور جب اسے بلاؤ گے یہ بھاگتا ہوا آئے گا، یہ اتنا وفادار ہے۔ تو اے انسان، تو بھی تو سوچ، جس خدا نے ماں کے پیٹ سے لے کر آج تک تجھے کھانا کھلایا ہے، نماز میں وہ خدا تجھے بلا رہا ہے۔ صلوات پڑھے محمد۔ جس خدا نے آج تک تجھے رزق دیا ہے، تو بھی تو نمک حلالی کر۔ اب دیکھیے بات سمجھ میں آ گئی، اب حدیث سمجھ میں آئے گی۔ خدا نے کتے کو نجس خلق کیا تاکہ ہم سمجھ سکیں خود کو کہ ہم کتنے پاک ہیں، ہم کتنے نجس ہیں۔ کتا نمک حرام نہیں ہے، مالک کے بلانے پر آ جاتا ہے۔ نماز کیا ہے؟ حیا علی الصلاۃ، یہ خدا کی طرف سے اعلان ہے کہ آ جاؤ، تمہارا مالک تمہیں بلا رہا ہے، تمہارا رازق تمہیں بلا رہا ہے، تمہارا رب تمہیں بلا رہا ہے۔ اب حدیث سمجھنے میں کوئی مشکل نہ ہوگی۔ اب حدیث یہ ہے کہ کتا کہتا ہے میرے اللہ تو نے مجھے نجس خلق کیا ہے، مجھے بھی معلوم ہے کہ سب سے زیادہ میں نجس ہوں، مگر تیرا شکر ہے میں کائنات میں سب سے زیادہ نجس ہوں، مگر شکر یہ ہے کہ میں بے نمازی تو نہیں ہوں۔ اللہ، یعنی میں نمک حلال ہوں، نمک حرام نہیں۔ اسی طرح سے خنزیر بھی کہتا ہے میں سب سے زیادہ نجس ہوں مالک، مگر پھر بھی تیرا شکر کرتا ہوں کہ میں بے نمازی نہیں ہوں، میں مالک کا احترام کرتا ہوں۔ بس عزیزان گرامی، ان چیزوں کو ذہن میں رکھیے، ایسا نہ ہو کہ بہت اوپر کی باتیں ہم بیان کر لیں اور بنیادی باتیں ہم بھولتے چلے جائیں۔ صلوات پڑھیں محمد۔ نماز کے ذریعے سے بہت ساری چیزوں کا پتہ چلتا ہے۔
دیکھیے نماز ایک معیار ہے. آپ نماز 5 وقت کیوں ہے؟ آپ دیکھیے نماز میں جب آپ کھڑے ہو جاتے ہیں یہ ایک اسٹینڈرڈ ہے، ایک معیار ہے، ایک کسوٹی ہے کہ اگر اس دن آپ کے عمل سے خدا راضی ہوگا تو یقیناً آپ کو نماز میں مزہ اور لطف و سرور آ. لیکن جس دن آپ نے کوئی اچھا عمل نہیں کیا ہوگا